आमीन, हालेलुया। आप सबका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ रखें। हम खुदावंद के शुक्रगुज़ार हैं कि खुदावंद हर रोज़ हमें संभालता, हमारी मदद करता, हमारी रहनुमाई करता, हमारी ज़रूरतों को पूरा करता, और सबसे बढ़कर उसका फ़ज़ल ये है कि उसने अपने प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु अल मसीह के वसीला से हमें गुनाहों से मखलसी बख्शी। हम उसके शुक्रगुज़ार हैं। इसके साथ मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने हम खिदमत भाई खुदा के खादम पास्टर तिमोथी जोसेफ साहब का, जिन्होंने ये मुनासिब समझा कि आज मैं यहाँ पर खड़ा होकर आपके दरमियान खुदा के कलाम की मुनादी कर सकूँ। मैं दुआ गो हूँ कि खुदावंद अपने बंदे को, अपने बंदे की मिनिस्ट्री को, अपने बंदे के ख़ानदान को दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए, और अपने काम को, अपनी खिदमत को, इंजील की बशारत को जो खुदा ने अपने बंदा के सुपुर्द की है, इसी तरह बढ़ाता बढ़ाता और बढ़ाता चला जाए। आज का जो खुदा का कलाम है, खुदा ने जो मेरे दिल में बात डाली, वो आज हम सब के लिए मुश्तरका तौर पर होगी। किसी के लिए इनफरादी तौर पर नहीं, इंडिविजुअल नहीं, बल्कि ये कलीसियाई तौर पर कांग्रीगेशनल खुदा की बंदा हिज्जी नबी की एक नबूवत है, जो खुदा ने अपने खादम हिज्जी नबी की मार्फत अपने चुने हुए लोगों के लिए की। ये नबूवत आम लोगों के लिए नहीं है। ये नबूवत जो है, ये खुदा का कलाम जो है, ये सिर्फ खुदा के बरगुज़ीदा और खुदा के चुने हुए लोगों के लिए है। और चुने हुए लोगों के लिए इस तरह है कि उस वक्त ये कौम पैदा भी नहीं हुई थी जब से खुदा ने इनको चुन लिया था। खुदा ने इनको बरगुज़ीदा किया, इनको बुला लिया। आपको याद होगा पैदाइश की किताब में एसौ और यकूब जब पैदा हुए तो खुदा ने मलाकी नबी की किताब में लिखा है कि खुदा ने कहा कि मैंने एसौ को तो रद्द किया, लेकिन याकूब को मैंने चुन लिया, मैंने उसे पसंद कर लिया। ऐसा खुदा ने क्यों किया? अभी तो एसौ जो था वो पैदा भी नहीं हुआ था, उसने कोई ऐसी बात भी, कोई ऐसा काम भी नहीं किया था जो खुदा की नज़र में नापसंद हो, लेकिन खुदा ने उसको रद्द किया और याकूब को चुन लिया। अजीज़ो, खुदावंद हमारे माजी से, हमारे हाल से और हमारे मुस्तकबिल से वाकिफ़ है। इससे पहले कि हम अपनी माँ के बतन में होते, इस दुनिया के बनाने से पहले खुदावंद जानता है कि किस शख्स ने क्या करना है, क्योंकि उसने इंसान के अंदर आज़ाद मर्जी, जो खुदा का एट्रीब्यूट है, वो खुदा ने इंसान के अंदर डाल दिया है। और आज़ाद मर्जी के वसीला से इसौ ने, खुदा ने जो उसको बरकत दी थी, पहलौठा होने की बरकत, उसने उसको रद्द कर दिया। उसने खुदा की बरकत को हकीर जाना और खुदा ने उसको हकीर जाना। और इसके बरक्स याकूब खुदा के साथ चलता है, खुदा उसे पसंद कर लेता। खुदा को पता है कि मैंने इसको इस्तेमाल करना है, ये मेरी फर्माबरदारी में रहेगा। इंसान होते हुए इंसान से गलती हो जाती है, तो भी खुदावंद का फजल जो है वो हमारे लिए काफ़ी है। जब हम उसके पास आ जाते हैं, इकरार करते हैं, तो खुदावंद हमें मुआफ़ करता है। तो आज का जो कलाम है वो हमारे लिए होगा कि हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपनी तरजीहात का तयन कैसे करते हैं। सेट योर प्रायोरिटीज़। हमारी ज़िंदगी में जो सबसे अहम काम है, हम उनको किस तरह, उनका तयन कैसे करते हैं। जो काम पहले करने हैं, जो ज़रूरी हैं, वो पहले करने हैं, और जो सानवी यानी जो दूसरे दर्जा पर करने हैं, वो दूसरे दर्जा पर करने हैं। और इसके लिए हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे हिज्जी नबी की किताब, उसका पहला बाब, इसकी 15 आयात है। हम 15 की 15 आयात पढ़ेंगे, और इसके साथ जो इसके रिलेटेड रेफरेंस होगा वो हम पढ़ेंगे ज़बूर 137, वो भी हम पूरा ज़बूर पढ़ेंगे। तो पहले हम पढ़ेंगे हिज्जी की किताब, उसका पहला बाब। तो मैं खुदा की खादमत से गुजारिश करूँगा कि वो पढ़ने में हमारी रहनुमाई करें। सफ़ा नंबर 881 पर है पुराने अहदनामा में। दारा बादशाह की सल्तनत के दूसरे बरस के छठे महीने की पहली तारीख को यहूदा के नाजिम ज़रबाबल बिन सियालतीएल और सरदार काहिन यशवा बिन यहू सदक को हिज्जी नबी की मार्फत खुदावंद का कलाम पहुंचा कि रब्बुल अफ़ाज यूँ फरमाता है कि ये लोग कहते हैं, अभी खुदावंद के घर की तामीर का वक्त नहीं आया। तब खुदावंद का कलाम हिज्जी नबी की मार्फत पहुंचा कि क्या तुम्हारे लिए मुसक्कफ घरों में रहने का वक्त है, जबकि ये घर वीरान पड़ा है। और अब रब्बुल अफ़ाज यूँ फरमाता है कि तुम अपनी रविश पर गौर करो। तुमने बहुत सा बोया
पर थोड़ा काटा। तुम खाते हो पर आसूदा नहीं होते, तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती, तुम कपड़े पहनते हो पर गर्म नहीं होते, और मजदूर अपनी मजदूरी सुरागदार थैली में जमा करता है। रब्बुल अफ़ाज यूँ फरमाता है कि अपनी रविश पर गौर करो, पहाड़ों से लकड़ी लाकर यह घर तामीर करो और मैं इससे खुश होऊंगा और मेरी तमजीद होगी। खुदावंद फरमाता है, तुमने बहुत की उम्मीद रखी और देखो थोड़ा मिला, और जब तुम उसे अपने घर में लाए तो मैंने उसे उड़ा दिया। रब्बुल अफ़ाज फरमाता है, क्यों? इसलिए कि मेरा घर वीरान है और तुम में से हर एक अपने घर को दौड़ा चला जाता है। इसलिए ना आसमान से ओस गिरती है और ना ज़मीन अपना हासिल देती है। और मैंने खुश्क साली को तलब किया कि मुल्क और पहाड़ों पर और अनाज और नई मै और तेल और ज़मीन की सब पैदावार पर और इंसान और हैवान पर और हाथ की सारी मेहनत पर आए। तब ज़रबाबल बिन सियालतीएल और सरदार काहिन यशवा बिन यहू सदक अपने लोगों का सब बकिया खुदावंद अपने खुदा के कलाम और उसके भेजे हुए हिज्जी नबी की बातों के शिनवा हुए और लोग खुदावंद के हजूर तरसान हुए। तब खुदावंद के पैगंबर हिज्जी ने खुदावंद का पैगाम उन लोगों को सुनाया कि खुदावंद फरमाता है, मैं तुम्हारे साथ हूँ। फिर खुदावंद ने यहूदा के नाजिम ज़रबाबल बिन सियालतीएल की और सरदार काहिन यशवा बिन यहू सदक की और लोगों के बकिया की रूह को तरगीब दी। बस वो आकर रब्बुल अफ़ाज अपने खुदा के घर की तामीर में मशगूल हुए। और यह वाक़या दारा बादशाह की सल्तनत के दूसरे बरस के 6ठे महीने की 24 तारीख का है। आमीन। इसके साथ ही हम पढ़ेंगे ज़बूर 137, पूरा ज़बूर हम पढ़ेंगे ये भी। हम बाबल की नदियों पर बैठे और सयून को याद करके रोए। वहाँ बैत के दरख्तों पर उनके वस्त में हमने अपनी सितारों को टांग दिया, क्योंकि वहाँ हमको असीर करने वालों ने गीत गाने का हुक्म दिया और तबाह करने वालों ने खुशी करने का, और कहा कि सयून के गीतों में से हमको कोई गीत सुनाओ, हम परदेस में खुदावंद का गीत कैसे गाएं। ऐ यरूशलेम, अगर मैं तुझे भूलूं तो मेरा दाना हाथ अपना हुनर भूल जाए। अगर मैं तुझे याद ना रखूं, अगर मैं यरूशलेम को अपनी बड़ी से बड़ी खुशी पर तरजीह ना दूं, तो मेरी ज़ुबान मेरे तालू से चिपक जाए। ऐ खुदावंद, यरूशलेम के दिन को बनी अदूम के ख़िलाफ़ याद कर, जो कहते थे इसे ढा दो, इसे बुनियाद तक ढा दो। ऐ बाबल की बेटी जो हलाक होने वाली है, वो मुबारक होगा जो तुझे उस सलूक का जो तूने हमसे किया बदला दे। वो मुबारक होगा जो तेरे बच्चों को लेकर चट्टान पर पटक दे। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। इस हवाले का जो पस मंज़र है, हम थोड़ा उस पर गौर करेंगे ताकि हमें समझ आ सके कि खुदा का बंदा जो है वो कहना क्या चाहता है और उसका मकसद क्या है। दरअसल इस पूरी नबूवत का मकसद एक ही है कि खुदा ने जिन लोगों को चुन लिया था, जिन लोगों को मुकर्रर किया था, जिस काम के लिए खुदा ने उनको मुकर्रर किया था, उन्होंने उसको छोड़ दिया था। उन्होंने उस तरजीह को जो खुदा के लिए उनको करनी चाहिए थी, जो काम पहले करना चाहिए था, उन्होंने उसको भुला दिया और अपने अपने काम जो अपने घरानों के अपनी इनफरादी ज़िंदगी थे, उन्होंने उसको प्रमोट करना शुरू कर दिया। उन्होंने अपनी ज़ाती ज़िंदगी पर, अपनी ज़ातियात पर तरजीह देना शुरू कर दी और खुदावंद यहाँ पर नाराज़ हुआ। खुदावंद दुश्मन नहीं बना, खुदावंद नाराज़ हुआ है। खुदा नाराज़ होता है और नाराज़ होकर खुदावंद शिकवा करता है यहाँ पर कि मैंने जिस काम के लिए तुमको चुना, तुमको यहाँ पर लेके आया, वो तुम भूल गए और तुमने अपनी मर्ज़ी से अपनी तरजीहात को उनका तयन करना और उनको पूरा करना शुरू कर दिया। और जब दारा बादशाह की सल्तनत के बरस में जो हमने पढ़ा है, इसका पस मंज़र ये है कि जब खुदा ने बनी इसराइल को चुन लिया तो पहले तो वो मिस्र में गुलामी में थे। खुदा वहाँ से उनको छुड़ा कर लाता है, वहाँ से उनको आज़ादी देता है, रिहाई देता है, मखलसी देता है अपने बंदा मूसा के वसीला से। और वहाँ पर खुदा उनको कहता है मेरे लोगों को जाने दे। मूसा को कहता है कि फ़िरौन से जाकर कह मेरे लोगों को जाने दे। जब वो वहाँ से निकलते हैं तो खुदा उनको कहता है कि इसराइल मेरा पलौठा है। फिर खुदावंद इसराइल को इतना प्यार करता है, इस कौम से जिसको उसने चुना है, इतना प्यार, इतनी मोहब्बत करता है कि खुदावंद ने उसे अपनी बीवी से तशबीह दी है। जिस तरह मियाँ बीवी का प्यार होता है, इस तरह खुदा ने तशबीहन इसराइल को बीवी भी कहा है। और फिर एक जगह पर खुदा ने उसको अपनी आँख की पुतली
पंजाबी जिन्हों कहते मेरी अख का तारा, आंख की पुतली, एप्पल ऑफ आई, खुदा ने वो भी इसको कहा है। यानी खुदा इनके इतना नज़दीक है, खुदा ने इनको चुना हुआ है। लेकिन क्या वजह है कि इस जगह पर हवाला के शुरू ही में खुदावंद उनको मेरे लोग नहीं कह रहा, खुदावंद कह रहा है ये लोग। खुदावंद उनसे अपनी एसोसिएशन जो है वो उसको ख़त्म करता हुआ दिखाई दे रहा है। खुदावंद उनसे पीछे हट रहा है कि अब ये मेरे लोग नहीं हैं बल्कि ये लोग हैं। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि जब 586 कबल अज़ मसीह नबूकदनेस्सर ने बाबल का जो बादशाह था उसने यहूदा पर हमला किया। इससे पहले जो थी सल्तनत वो डिवाइड हो चुकी थी। पहला बादशाह साउल बना, फिर दाऊद बना, फिर सुलेमान बना, और सुलेमान के बाद ये सल्तनत यरोबाम और रोबाम के दिनों में तकसीम हो गई। एक साइड पर 10 कबीले थे और दूसरी साइड पर 2 कबीले थे। जो 2 कबीले थे वो थी यहूदा की सल्तनत, और जो खुदा की हैकल थी, यरूशलेम शहर था, वो यहूदा के सल्तनत में था। और बाबल ने जब इस पर हमला किया है तो उससे ना सिर्फ यहूदियों को रगेदा, ना सिर्फ यहूदियों पर जुल्म ढाए, ना सिर्फ उनका शहर तबाह किया। नहमिया की किताब में हम देखते हैं कि जब नहमिया के पास लोग जाते हैं तो उसको बताते हैं कि यरूशलेम की फसील टूटी हुई और उसके फाटक जले हुए हैं। इन्होंने उस शहर को तबाह बर्बाद कर दिया, और साथ ही साथ नबूकदनेस्सर ने खुदा की हैकल को भी मिसमार किया, उसको भी तबाह कर दिया, उसको भी ढा दिया। और ना सिर्फ हैकल को ढा दिया, उसने खुदावंद के घर में उसकी खिदमत के लिए जो ज़रूफ रखे थे उनको अपने साथ बाबल में ले गया। और जब वो बाबल में लेकर जाता है तो नबूकदनेस्सर के बाद ये 17वीं साल की जो खुदा ने नबूवत यिर्मयाह नबी की मार्फत की थी कि मेरे लोग 70 साल असीरी में जाएंगे, गुलामी में जाएंगे, ये उस रात पूरी होती है जब नबूकदनेस्सर बादशाह का बेटा बेलशस्सर अपने महल में अपने वज़रा के साथ, अपने उमरा के साथ मैख़ोरी कर रहा है, ज़ियाफ़त कर रहा है, पार्टी कर रहे हैं, वो जश्न कर रहे हैं। और खुदावंद की तरफ से एक हाथ आता है जो दीवार पर लिख देता है मिने मिने तकीलो फरसीन, जिसका मतलब है कि तेरा हिसाब किया गया, तू कम निकला, तेरी सल्तनत का हिसाब लिया गया, तू तराजू में रखा गया और कम निकला, तेरी सल्तनत तुझसे जाती रही। उसी रात वो कत्ल हो जाता है और जो सल्तनत है वो दारा बादशाह को ट्रांसफ़र की जाती है, जो कि ईरान का बादशाह है, फारिस का बादशाह है। बाबल से जो सल्तनत है वो ईरान को दी जाती है। और जिस तरह आज अमेरिका सुपर पावर बना हुआ है, किसी दौर में ईरान सुपर पावर था, इसकी बाइबल हमें गवाही देती है। आस्तर की किताब को पढ़ें तो पहले बाब में लिखा है कि ये सल्तनत जो थी मेडो पर्शियन सल्तनत थी, ये 127 सूबों पर थी। और सूबे उस वक्त इस तरह नहीं होते थे, सिंध पंजाब सरहद इस तरह नहीं थे, या जिस तरह 32 स्टेट्स इंडिया की हैं। कंट्रीज जो हैं वो सूबे कहलाते थे। और वो इंडिया से लेकर इथोपिया तक 127 शहरों, 127 सूबों पर सल्तनत थी उनकी। ये ईरान की सल्तनत की बात कर रहे हैं जो खुदा ने दी। और खुदा ने उनको क्यों दी थी? क्योंकि खुदा के लोग असीरी में थे, बाबल की असीरी में थे। बाबल जो था इन पर जुल्म सितम डारा था। खुदा ने गैर कौम के बादशाह को इस्तेमाल किया, ईरान के फारस के बादशाह को इस्तेमाल किया कि वो खुदा के लोगों की वहाँ पर रहनुमाई करे। और फारस जो है, ईरान जो है, उसके बादशाह ने फिर ये हुक्म जारी किया कि यहूदी अपने शहर को वापस जा सकते हैं, अपने शहर को आबाद कर सकते हैं, खुदा के घर को, खुदा की हैकल को आबाद कर सकते हैं। मेरे अजीज़ों, यहाँ पर एक बात काबिल गौर है। बेलशस्सर बादशाह जो नबूकदनेस्सर का बेटा है, उसने खुदा के हुजूर तकब्बर दिखाया है। और उसने पार्टी में अपने वहाँ पर जो उसके खादिमीन थे उनको कहा कि वो ज़रूफ लेकर आओ जो खुदा के घर से लाए गए हैं, ताकि उनमें मैख़वारी की जाए। जैसे ही उसने उनमें मैख़वारी की है, खुदा का कलाम दानियल की किताब 5वां बाब और 6ठे बाब का शुरू ही इस बात का शाहिद है कि जिस रात उसने खुदा के ज़रूफ की बेहुरमती की है, उनकी तहकीर की है, उनकी तकफीर की है, उसी रात बेलशस्सर बादशाह जो वो कत्ल हो जाता है। ये खुदा की गैरत है, खुदा की अपने घर के लिए। यसु मसीह जब हैकल में गए तो उसने कहा मेरे घर की गैरत मुझे खा गई। कोड़ा उठा लिया था यसु मसीह ने, और जहाँ पर सराफों के अड्डे थे सब कुछ यसु मसीह ने उलट पुलट दिया था। क्यों? क्योंकि उसे अपने घर की गैरत थी।
और लिखा कि मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा और तुमने इसे डाकुओं की खो बना रखा है। बेलशज़र ने खुदा के घर के ज़रूफ की तकफीर की और वो उसी रात कत्ल हो गया। हम ज़रा अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें, अपने आप का जायज़ा लें, अपनी ज़िंदगियों में देखें कि हम खुदा के घर की तकफीर नहीं करते। हम करते हैं। इस बात का हमें इकरार करना चाहिए, हमें खुदा के हुजूर माफ़ी मांगनी चाहिए कि हाँ खुदावन, इंसान होते हुए हम लापरवाह हो जाते हैं, हमसे लापरवाही हुई, हमसे गलती हुई है, हमने तेरे मकसद को पूरा नहीं किया, तेरे घर की तकफीर की है। और खुदा के घर की तकफीर हम किस तरह करते हैं? खुदा ने हम सबको चुना हुआ है। यहाँ पर कोई भी ऐसा मौजूद नहीं है जो खुदा की मर्जी के बगैर यहाँ पर आ गया हो। खुदा का मकसद है हम सब की ज़िंदगी में, और खुदावन से हर वक्त ये फजल मांगे कि खुदावन तो हमें तौफीक दे कि जो मकसद तूने हम सब की ज़िंदगी में रखा है हम उसको पूरा करने में तेरे साथ वफादार और दयानतदार रहें। हम किस तरह खुदा के घर की तकफीर करते हैं? खुदा के घर की तकफीर हम इस तरह करते हैं कि खुदा हमें जो सब कुछ मुहैया करता है, अभी हमने गाया मैं यहोवा यरी हूँ, मैं मुहैया करूँगा। फिर हमने गाया तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है। जब वो हमें मुहैया करता है तो हम उसके मुहैया किए हुए में से उसको नहीं देते। इंडिविजुअल की मैं बात नहीं कर रहा, 2, 4, 10, 15, 20, 30 लोग वो रेगुलर दे रहे होंगे खुदा के काम के लिए अपने रुपए पैसे में से। लेकिन अगर हम बीइंग अ कांग्रीगेशन इस बात पर गौर करें तो ये बात साबित होती है कि सारी जमात जो खुदा के घर के लिए बुलाई गई है, हम खुदा के काम के लिए नहीं देते। हम खुदा के घर के लिए खुदा के दिए हुए में से नहीं देते, और इस तरह हम खुदा की तकफीर करते हैं। खुदावंद हमें मारता तो नहीं है जिस तरह बेलशज़र कत्ल किया गया, ना खुदावंद हमें सज़ा देता है। हम खुद अपनी मुसीबतों में फंसे रहते हैं, हम खुद अपने हालात के हाथों तंग रहते हैं, और उसकी वजह यही है कि हम खुदा के काम के लिए देते नहीं हैं। हम अपनी मुट्ठी को नहीं खोलते। याद रखें कि खुदावंद अपनी मुट्ठी को खोलता और हर जानदार की ख्वाहिश को पूरा करता है, और जब हम अपनी मुट्ठी खोलते हैं तो खुदावंद आसमान के दरीचे हमारे लिए खोलता है। ये खुदावंद का कलाम हमें बताता है, और ये मैं अपनी तरफ से नहीं, खुदा के कलाम में से आपको कह रहा हूँ। और जब बनी इसराइल, जब यहूदा के लोग यहूदी थे, जब वो कैदोबंद की हालत में थे वहाँ पर, तो ज़बूर 137 में हमने पढ़ा कि उनकी ख्वाहिश थी काश हम अपने शहर सयून में होते, काश हम यहूदा में होते, काश हम हैकल में होते, ताकि वहाँ पर हम खुदा के लिए गीत गाते, उसकी प्रस्तिश करते, उसकी हम्द करते, उसके हुजूर में अपनी दुआएं मुनाजातें शुक्रगुजारियाँ करते। काश हम अपने शहर में होते। खुदा ने उनकी दुआ सुन ली, और खुदा ने फारिस के बादशाह को तैयार किया कि वो इन लोगों को जाने दे। लेकिन जैसे ही वो इस जगह पर वापस आए हैं, उन्होंने आकर शहर को तमीर करना तो शुरू किया, खुदा की हैकल को तमीर करना शुरू किया, लेकिन हालात नासाजगार थे उनके लिए, मुखालफत थी, बजट कम था। तो इस बात से वो दिल बर्दाश्ता होकर पीछे हट गए, खुदा के घर की तामीर का काम छोड़ दिया, अपने घर तामीर करना शुरू कर दिए। और जब उन्होंने अपने घरों की तरफ तवज्जो देना शुरू कर दी तो खुदावंद का कलाम फिर हिजी नबी की मार्फत उनको मिला, और ये हिजी वही है, ये खुद भी असीरी में था, और दूसरा ग्रोह जो असीरी से आया था ये उसमें था मलाकी नबी, ज़करिया नबी, हिजी नबी, ये सब जो थे ये दूसरे ग्रोह में आए थे ताकि ये खुदा के घर के लिए, खुदा के घर को तामीर कर सकें। पहला ग्रोह जो आया था वो नहमिया की रहनुमाई में आया था, और उन्होंने आकर यरूशलेम शहर को आबाद करना था। दूसरा ग्रोह जो आया वो इसलिए आया था कि वो खुदा के घर को तामीर करें, लेकिन इन्होंने खुदा के घर की तामीर को छोड़ दिया, अपने घरों को तामीर करना शुरू कर दिया, और खुदा ने फिर वहाँ से अपनी एसोसिएशन को ख़त्म किया कि ये अब मेरे लोग नहीं बल्कि ये लोग हैं। और उसके बाद फिर आगे लिखा है कि ये लोग कहते हैं कि अभी खुदा के घर की तामीर का वक्त नहीं आया, खुदावंद का घर वीरान पड़ा है, और खुदावंद यहाँ पर शिकवा करता है कि क्या तुम्हारे लिए मुसक्किफ घरों में रहना ज़रूरी है? मुसक्किफ घरों से मुराद है लग्जरी घर, कलीन विषय होन, विंडोज़, पर्दे, ये वो, फर्नीचर वेल सेटल्ड, हर चीज़।
خدا کہتا ہے کہ ٹھیک ہے یہ تم کرو، مجھے اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب اپنے لگژری گھروں میں رہنا پسند کرتے ہو تو یہ میرا گھر ویران پڑا ہے، تمہیں اس کا خیال نہیں ہے۔ اور پنجابی لوگ یہاں پر ہمارے بہن بھائی بیٹھے ہوئے، پنجابی دے وچ لکھیا کہ میرا بھون اجڑیا پیا ہے، اپنے چالے تے دھیان دو۔ خداوند یہاں پر شکوہ کر رہا ہے ناراض ہو کر، سخت رنجیدہ ہے وہ اپنے لوگوں سے کہ جن کو میں نے چن لیا، جن کو میں نے پہلے مصر کی غلامی سے چھڑایا، جن کے ساتھ میں ہمیشہ رہتا ہوں، جن کو میں اتنا پیار کرتا ہوں، ہر وقت ان کے ساتھ رہتا ہوں، یہ لوگ مجھے بھول گئے اور اپنے گھروں کی فکر میں ہیں۔ خداوند یہاں پر شکوہ کرتا اور پھر خداوند حجی نبی کو زربابل کے پاس بھیجتا ہے، اور جو زربابل ہے وہ یہودا کا گورنر ہے، اور یشوع جو ہے وہ وہاں پر کاہن ہے۔ خداوند لیڈرز کے پاس اپنے نبی کو بھیجتا ہے کہ ان کو جا کر بتا دو کہ کنڈیشن کیا ہے، حالات ناسازگار ہیں، میں اب ان کے ساتھ نہیں ہوں، یہ اب میرے لوگ نہیں رہے، یہ خدا ان کو یہ لوگ کہتا ہے، یعنی پرائے لوگ ہو گئے ہیں یہ، کیونکہ ان کے کاموں کی وجہ سے خداوند ان سے پیچھے ہٹ گیا۔ اور 2 دفعہ خداوند یہاں پر کہتا ہے کہ اپنی روش پر غور کرو، کنسیڈر یور ویز، کیا کر رہے ہو، کس کام کے لیے بھیجا گیا تھا اسیری سے، کس کام کے لیے آپ کو یہاں پر لے کر آیا گیا کہ آپ میرا گھر تعمیر کرو، لیکن آپ نے اس گھر کی تعمیر کو چھوڑ دیا۔ اور تقریباً یہ 16 سال کے بعد، اسیری کے بعد آنے کے 16ویں سال میں خدا نے 16 سال تک انتظار کیا کہ کوئی بات نہیں، ابھی بھی یہ لوگ تعمیر کر لیں گے، ابھی بھی کر لیں گے، ابھی بھی کر لیں گے۔ 16 سال گزرنے کے بعد خدا نے حجی کو پھر بھیجا کہ جا کر ان لوگوں کو بتا دے کہ میں تم سے ناراض ہوں، تم نے میرے گھر کی فکر چھوڑ دی ہے، اس مقصد کے لیے جس کے لیے میں نے تم کو بھیجا تھا وہ بھول گئے ہو، جو تمہاری فرسٹ پرائورٹی ہونی چاہیے تھی، پہلی ترجیح ہونی چاہیے تھی، وہ نہیں ہے، بلکہ تم اپنے اپنے گھروں کی فکروں میں ہو، اور یہ فکریں کر کے تم کچھ نہیں کر سکتے۔ نئے عہد نامہ میں جب ہم پڑھے نا، خدا نے شاگردوں کو چنا، تو یسوع مسیح جب مر گئے، دفن ہو گئے، تو شاگردوں نے سوچا ہن پتہ نہیں کی ہونا، بھی جڑے وعدے سی وہ تو سب گئے۔ تو پترس اٹھا، اس نے کہا کہ بھئی میں تو واپس جا رہا ہوں مچھلی پکڑنے کے لیے۔ خدا نے اسے کیا کہا تھا کہ میں تجھے آدمگیر بناؤں گا، آگے سے تو مچھلی کا نہیں بلکہ آدمیوں کا شکار کرے گا۔ اپنی مرضی سے خدا کے منصوبے کو رد کیا ہے اور مچھلی پکڑنے چلا گیا، اور نال 2-3 اور بھی لائے۔ مچھلی پکڑنے گئے، ساری رات پکڑتے، ہاتھ کچھ بھی نہیں آیا، اور صبح ہوتے ہی یسوع مسیح جو ہے وہ ان کی طرف آ رہے ہیں، اور آ کر یسوع مسیح نے تنزیہ طور پر ان کو کہا ہے، بچو روٹی کماؤن آئے سو، کچھ کھان لیا ہے کول کے نہیں؟ کہتے ساری رات پھڑتے رہے، کچھ ہاتھ نہیں آیا۔ پھر یسوع نے کہا کہ آ جاؤ، یہ پہلا باربیکیو ہے جو یسوع مسیح نے ان کو کر کے دیا تھا، کولے پر بھنی ہوئی مچھلی یسوع مسیح نے ان کو دی تھی، کہ پرووائڈر میں ہوں، فکر میں کرتا ہوں، میرے بغیر تم کچھ نہیں کر سکتے، جتنی مرضی کوشش کر لو، جتنی مرضی کوششیں کر لو، واسطے لڑا لو، تب تک کچھ نہیں ہوگا جب تک میں تمہارے ساتھ نہ ہوں۔ آج بھی ہمارے لیے خدا کا کلام وہی ہے۔ یہ نبوت بے شک ان کے لیے ہیکل کو تعمیر کرنے کے لیے تھی، لیکن خداوند کا کلام ہر روز نیا اور ہر وقت ہمارے لیے تازہ ہے، ہماری زندگی کے ہر معاملے میں ہماری مدد کرتا ہے۔ آپ اپنی زندگی میں یہ مشاہدہ کر لیں، تجربہ کر لیں، کوئی بھی مشکل ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی خوشی ہو، کوئی غم ہو، خدا کا کلام ہمیشہ ہمارے لیے رہنمائی مہیا کرتا ہے۔ یہ ہماری زندگی ہے، ہماری صحت ہے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہے، ہماری زندگی کا یہ مرکز ہے، اور اس کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ تو خدا ان کو کہتا ہے کہ اپنی روش پر غور کرو۔ ہجی نے آ کر ان کو خدا کا کلام سنا دیا، اور لوگ ناراض نہیں ہوئے کہ اتنا سخت خدا نے کہہ دیا، اتنی سخت باتیں خدا نے کہہ دی اپنے بندہ کے وسیلہ سے۔ لوگ ناراض نہیں ہوئے، لوگوں نے اس کو بڑی خوشی سے قبول کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہاں ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے، ہم اس بات میں قصوروار ٹھہرے ہیں۔ تو انہوں نے اپنی غلطی کا اقرار کیا ہے، خدا کے حضور انہوں نے اس بات کی معافی مانگی، اور خدا نے ان کو بحال بھی کیا ہے۔ جب وہ بابل میں ہیں تو زبور 137 میں انہوں نے کتنے بڑے وعدے کیے ہیں، دعوے کیے ہیں
کہ اے سیون، اے یروشلم، اگر میں تجھے بھول جاؤں تو میرا داہنا ہاتھ اپنا ہنر بلا دے، میری زبان میرے تالو سے چپک جائے۔ کیا کیا انہوں نے وعدے کیے ہیں، صرف اس لیے کہ ہم یہاں سے قید و بند کی حالت سے چلے جائیں، وہاں پر خدا کے گھر میں جائیں، اس کی تمجید کریں، اپنے شہر میں جائیں، اپنے گھروں میں رہیں، لیکن یہاں پر آ کر بھول گئے ہیں۔ حال ہی کی بات ہے، زیادہ دور کی بات نہیں، کرونا کے دنوں میں چرچز بند ہو گئے، چرچز بند ہو گئے تو یہ لوگ 70 سال غلامی میں رہے، سانو یہ 70 دن بھی نہیں ہوئے، ٹیلی فون تے ٹیلی فون، بھاجی چرچ کدو کھل رہے؟ اور جب چرچز کھلے ہیں تو کیا ہم نے اس بات کو سوچا ہے کہ خدا کے گھر کا انتظام چلنا کس طرح ہے؟ ہم جو خدا کے گھر میں بیٹھے ہیں، اپنی ترجیحات کو ذرا 1 منٹ کے لیے سوچیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہماری ترجیح نہیں ہونی چاہیے، یہ بہت ضروری ہے، ہماری زندگی میں ہماری پرائرٹیز ہونا، ترجیحات ہونا بہت ضروری ہے۔ ہم اپنے گھروں میں بجلی استعمال کرتے ہیں، الیکٹریسٹی کنزیوم کرتے ہیں نا، سارے کرتے ہیں۔ یہاں کا اور ہمارے ملک پاکستان اور انڈیا کا یہ دستور ہے کہ ہم جب بجلی کرتے ہیں استعمال تو 1 مہینے کے بعد ہمیں اس بجلی کا بل بھی عطا کرنا ہے۔ کئی کنٹریز جو ہیں وہ نہیں لیتے، لیکن ہم اپنے اگر اس کو ثقافت میں، اپنے ٹریڈیشن میں دیکھیں یا اپنے قانون میں دیکھیں تو بجلی استعمال کرتے ہیں، اس کا بل آتا ہے۔ پرائرٹی کیا ہماری ہوتی ہے؟ اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ ہر مہینے کی 28 تاریخ یا 21 تاریخ یا جو بھی تاریخ مقرر ہو کہ اس تاریخ تک بل جمع کروانا ہے، اگر نہیں کروایا تو پھر جرمانے کے ساتھ، اور اگر جرمانے کے ساتھ بھی نہیں تو پھر پتہ ہے ڈسکنیکشن۔ تو ہماری ترجیح کیا ہوتی کہ نہیں یار، سارے کام رہ جائیں، پہلے بجلی کا بل دیو۔ اس کے بعد ہم اپنے گھروں میں یہاں پر رہتے ہیں تو رینٹ پے کرنا ہوتا ہے، یہی حال رینٹ پے کرنے کا ہے۔ ایک چیک دے دو، ڈیٹ لے لو، پرومس کر لو کہ جی ایکسٹینڈ کر دو، تھوڑی مہلت دے دو، نہیں دی تو وہ کہ پائی جلی بسترا چکو تو باہر تسی نہیں رہ سکتے۔ ایسے ہی ہے نا، پاکستان انڈیا میں تو اپنے گھر ہیں، وہاں پر تو ٹینشن نہیں، لیکن جو کرائے پہ رہتے ہیں ان کو پوچھیں۔ اور یہاں پر تو یہ جتنا مرضی کوئی مالدار ہو، اپنی جگہ بہت مشکل ہے، 100 سال کی لیز پہ لے کے لے سکتے ہیں، لیکن دینا پھر بھی اس کا بھی کرایہ ہی ہے۔ اس کے بعد اگر ہمارے پاس گاڑی ہے نا تو روڈ پہ جاتے ہیں، یہاں کا قانون ہے اگر روڈ پہ جاتے ہوئے فیول ختم ہو گیا تو فیول نہیں ملتا، نال جرمانہ بھی ملتا ہے، ایسے ہی ہے نا۔ تو پرائرٹی کیا ہوتی ہے کہ یار روڈ سے نکلوں تو پہلے پیٹرول پوا لو، یہ نہ ہو کہ اگے جا کے پھنس جائیے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں جن کی ہم بہت خیال کرتے ہیں، ہمیں خدا کے گھر کا خیال کرنا کتنا ہی ضروری ہے، کتنا ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی میں خدا کے گھر کو اولیت دیں۔ خدا نے ہمیں روحانی، جسمانی، سیاسی، معاشی ہر طرح سے خدا نے ہمیں برکات بخشی ہیں، اور ان برکات کا جو ہم اپنے ایٹیٹیوڈ سے، اپنے رویہ سے اظہار کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ خداوند ہمیں جو کچھ مہیا کرتا ہے اپنی کمائی سے، بزنس سے، کاروبار سے، نوکری سے، ہم اس کے حضور میں شکر گزاری کے طور پر لے کے آتے ہیں۔ ہم خدا کو دے کچھ نہیں سکتے کیونکہ وہ تو ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے، اس نے ہر چیز بنائی ہے، اس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے، چرند پرند، حیوانات، نباتات، ساری کائنات اس نے پیدا کی ہے، اور اس نے اپنے منہ کے کلام سے کی ہے، عالم اس کے کہنے سے وجود میں آئے ہیں، وہ کہتا ہے اور ہو جاتا ہے۔ اور یہاں پر بھائی ابھی اس بات کا ذکر بھی کر رہے تھے بھائی جینیس کہ وہ جہاں پر بوتا نہیں ہے وہاں سے کاٹ لیتا ہے، جہاں پر وہ بکھیرتا نہیں ہے وہاں سے جمع کر لیتا ہے۔ تو جو ہر چیز کا پرووائیڈر ہے اسے ہمارے چند پیسوں کی ضرورت ہے نہیں۔ اسی حجی نبی کی کتاب کے 2 باب میں لکھا ہے، سونا میرا ہے، چاندی میری ہے، اور جس کے پاس سونا اور چاندی ہو ہم اسے کیا دے سکتے ہیں؟ وہ تو ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے۔ یہ صرف خدا ہماری نیت اور ہمارے ایٹیٹیوڈ کو دیکھتا ہے کہ جو کچھ اس نے ہمیں دیا ہے ہم شکر گزاری کے طور پر اس کے حضور میں لے کر آتے ہیں کہ اے باپ، میری صحت، تندرستی، میری کمائی کے قابل تو نے مجھے کیا، اب یہ میں تیرے حضور میں شکر گزاری کا نذرانہ لے کر آیا ہوں، اسے قبول فرما۔ اور خداوند اسے قبول کرتا تو ملاکی نبی کی کتاب میں لکھا ہے کہ پوری دے کی ذخیرہ خانہ میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک ہو، اور اس کے ساتھ اس کا وعدہ بھی ہے کہ پھر میرا امتحان کرو
کہ میں آسمان کے دریچے تمہارے لیے کھولتا ہوں کہ نہیں. عزیزو, آسمان کے دریچے جو ہیں یہ ایک دفعہ پیدائش کی کتاب میں بھی کھلے ہیں, پرانے عہد نامہ میں, نوح کے دنوں میں. یہ آسمان کے دریچے اس وقت کھلے تھے جب لوگوں کی بدکاری خدا کے حضور میں پہنچ گئی تو خدا نے پانی کو برسا کر ہر چیز کو نیست و نابود کر دیا. وہاں پر لکھا کہ آسمان کی کھڑکیاں کھل گئیں. اور ملاکی کی کتاب میں دریچے کے لیے بھی ونڈوز استعمال ہوا ہے. انگلش میں جو ورڈ ہے ونڈوز استعمال ہوا ہے. وہاں پر بھی آسمان کی کھڑکیاں کھل گئی, وہاں پر بھی ونڈوز. اگر خدا بدی کے لیے یا خدا لعنت برسانے کے لیے ونڈوز کو کھولتا, آسمان کے دریچے کو کھولتا اور ہر چیز تہس نہس ہو جاتی ہے, تو وہ خدا ہماری برکت کے لیے بھی آسمان کے دریچے کھولتا ہے. اور جب وہ برکت کے دریچے کھولتا ہے تو وہ لکھتا ہے, کہتا ہے کہ تمہارے پاس رکھنے کی جگہ نہ ہوگی. اسی کہنے رکھ رکھ پلو, یہ نہیں ہے کہ تمہارے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہوگی. یعنی خدا کہتا یہ ہے, مجھے دو, مجھے دے کر آزماؤ, میرا امتحان کرو, میں دریچے کھول کر, آسمان کے دریچے کھول کر تمہیں برکت دوں گا, اور اتنی برکت دوں گا, اتنی برکت دوں گا تمہارے پاس رکھنے کے لیے اس کی جگہ نہ ہوگی. عزیزو, اگر ہم خداوند سے برکت لینا چاہتے ہیں تو اس کا راز ایک ہی ہے کہ ہم خداوند کے لیے اپنی مٹھی کو کھولیں. اور یاد رکھیں, خداوند کا کلام بے تاثیر نہیں لوٹتا. خداوند کا کلام جو ہے یہ اثر کرتا ہے. اگر آج ہم نے, آج سے پہلے بھی خدا کے خادم نے چند مہینے پہلے اس بات پر بڑی ڈیٹیل سے ہمارے ساتھ اس بات کو شیئر کیا تھا کہ اپنی دیکی کو, اپنے نذرانوں کو, شکر گزاری کے ہدیوں کو, اپنے ذبیحوں کو, اپنی قربانیوں کو خداوند کے حضور میں لے کر آئیں اور خداوند کا امتحان کریں. ہمیں خداوند کا امتحان کرنے کے لیے نہیں, یہ تو خدا نے اپنی طرف سے ہمیں کہا کہ امتحان کرو. ہم اس نیت سے دیں کہ خداوند ہم تیرا امتحان نہیں کر رہے, کیونکہ ہم نہیں کر سکتے اس کا امتحان. وہ تو ہمیں پیدا کرنے والا, ہماری تو سانس اس کے ہاتھ میں, اگلے سیکنڈ میں سانس آئے یا نہ آئے یہ اس کی مرضی ہے. ہم تو شکر گزاری کے طور پر لے کے آتے ہیں کہ خداوند یہ شکر گزاری کا ہدیہ ہے, تو نے مجھے اس قابل کیا کہ میں کمائی کر سکوں, تو نے مجھے صحت اور تندرستی دی ہے تاکہ میں تیرے حضور میں ہدیہ لے کر آ سکوں, تو خداوند اسے قبول کر. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ اپنی ترجیحات ان کی تھی, اسی طرح جب ہماری اپنی ترجیحات ہوتی ہیں, پیسہ ہمارے پاس بہت آتا ہے. تو سنیے خداوند آگے کیا کہتا ہے. ہجی پہلے باب کی 6 آیت میں لکھا ہے, تم نے بہت سا بویا پر تھوڑا کاٹا, تم کھاتے ہو پر آسودہ نہیں ہوتے, تم پیتے ہو پر پیاس نہیں بجھتی, تم کپڑے پہنتے ہو پر گرم نہیں ہوتے, اور مزدور اپنی مزدوری سوراخدار تھیلی میں جمع کرتا ہے. کیا یہاں پر کسی اخلاقی گناہ کا کہا گیا کہ تم عیش و عشرت کرتے ہو اس لیے تم سیر نہیں ہوتے؟ یا یہاں پر خدا نے یہ کہا ہے کہ تم زناکاریاں کرتے ہو, شرابیں پیتے ہو, اپنی عیاشی کرتے ہو اس لیے تم سیر نہیں ہوتے؟ نہیں. ہم بعض اوقات سوچتے ہیں کہ میری زندگی جو ہے بہت پاکیزہ ہے, نہ تو میری زندگی میں کوئی گناہ ایسا ہے جس سے خدا ناراض ہو, نہ میں کوئی ایسا کام کرتا ہوں جس سے خدا ناراض ہو. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کسی اخلاقی گناہ کا تصور ہی نہیں ہے. خدا نے یہ نہیں کہا کہ تم گناہ گار ہو اس لیے تم سیر نہیں ہوتے. یہ تو خدا نے اپنے برگزیدہ لوگوں کے ساتھ کلام کیا, جن کو چنا ہوا ہے, ان کی پیدائش سے پہلے ہی چنا ہے. اور خدا یہاں پر کہتا ہے تم کھاتے ہو سیر نہیں ہوتے, کپڑا پہنتے ہو گرم نہیں ہوتے. اس کا مطلب یہ ہے مزدور اپنی مزدوری سوراخدار تھیلی میں جمع کرتا ہے, پیسہ آتا ہے پتہ ہی نہیں لگتا گیا کدھر, ایسے ایسے راستوں سے جاتا ہے کوئی سمجھ نہیں آتی. سیلری آنے سے پہلے ہی بٹ چکی ہوتی ہے, اور سیلری کے تیسرے چوتھے دن ایسا بھی دیکھا گیا مانگتے پھرتے ہیں, تھوڑے سے دے دو, تھوڑے سے دے دو, پتہ نہیں چلتا پیسہ گیا کدھر, اور گناہ بھی نہیں کر رہے. یہ خدا کی اپنی حکمت ہے, خدا کے اپنے طریقے ہیں ہمیں سکھانے کے لیے. خدا ہمیں مصیبت میں نہیں ڈالتا, ہم خود اپنی مصیبتوں کو دعوت دے رہے ہیں, اپنے حالات کو دعوت دے رہے ہیں. کس لیے؟ کیونکہ ہم خدا کے کام کے لیے دیتے نہیں ہیں, اپنی مٹھی کو خدا کے کام کے لیے کھولتے نہیں ہیں. خدا کہتا ہے مجھے دے کر دیکھو میرے گھر میں خوراک ہو. کبھی ایسا ہوا کسی نے KFC سے جا کر ڈنر کیا ہو اور پیسے اس نے پے کیے ہو جا کر میکڈونلڈ پہ؟ کبھی کسی نے یہ تجربہ کیا؟
یا کسی انڈین ریسٹورنٹ سے کھایا ہو پاکستانی پہ جا کر پیسے پے کیے ہو. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں، یہ بات مشاہدہ میں آئی ہے. اگر کسی کو بہن جی خدا کے کام کے لیے دیں، بھائی آپ خدا کے کام کے لیے دیا کریں، خداوند آپ کو برکت دے گا. وہ نہیں جی میں تو پاکستان پہ چھڑ دا، میں اتنے غریباں نو بھی دینا، میں بیواہ نو بھی دینا، میں یتیماں نو بھی دینا، میں اتنے چرچ دے پاسٹر نو دائیکی بھی دینا. ارے گھر تو آپ کا یہ ہے، روحانی خوراک تو آپ اس جگہ سے لے رہے ہو، کھا آپ یہاں سے رہے ہو اور پیمنٹ وہاں پہ کر رہے ہو. یہ خدا کے حضور قابل قبول نہیں اور نہ اس کا کوئی فائدہ ہے. یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ خدا کے گھر کا انتظام یہاں پر آپ سیکھ رہے ہیں، جہاں سے آپ کھا رہے ہیں وہیں پر ہمیں پیمنٹ بھی کرنی ہے. میں پھر کہتا خدا کو ہمارے پیسے کی ضرورت نہیں ہے. خدا ہماری نیتوں پر توجہ کرتا ہے، ہمارے دل پر دیکھتا ہے، ہمارے باطن پر نظر کرتا ہے کہ اس کی نیت کیسی ہے. تو جس جگہ پر ہیں ہمیں اسی جگہ پر دینا ہے. بہت سے لوگ سوچ رہے ہیں کہ شاید پادری صاحب نے کہتا جائے میسج دو. ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ خدا کی طرف سے، میں خدا کے مذبح پر کھڑے ہو کے کہہ رہا ہوں کہ یہ خدا کی طرف سے میرے دل میں آئی، اور میں نے خود اپنی زندگی میں اس بات کا اقرار کیا ہے کہ خداوند یہاں پر میں کمزور ہوں، یہاں پر مجھ سے لاپرواہی ہوئی ہے، مجھ سے خداوند یہ کمزوری ہو گئی ہے، تو مجھے معاف فرما اور مجھے توفیق دے کہ میں آئندہ سے اپنی ذاتیات کو، اپنے خاندان کی ترجیح کو، اپنے معاشرے کی ترجیح کو پیچھے کر کے تیرے کام کو پہلے ترجیح دوں. اور جب ہم خداوند کے حضور میں یہ اقرار کرتے ہیں نا، تو آگے جا کر لکھا ہے پھر خدا نے جب شکوہ کیا تو خدا نے ان کو بتا دیا. اس کی ہم 9ویں آیت میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے 8ویں میں، پہاڑوں پر جاؤ، لکڑی لاؤ اور میرا گھر تعمیر کرو، اس سے میں خوش ہوں گا، میری تمجید ہوگی. اس وقت اس ہیکل کے لیے لکڑی کی ضرورت تھی. مقصد اس کا یہ تھا جاؤ جا کر محنت مزدوری کرو، لکڑی لے کر آؤ تاکہ ہیکل تعمیر کی جائے. آج ہمارے پاس ہیکل بنی بنائی کھڑی، بیٹھے ہیں نا ہم اس جگہ پر، ایئر کنڈیشن میں بیٹھے ہیں، ساؤنڈ سسٹم لگا ہوا ہے، بڑے مزے سے بیٹھے خدا کا کلام سن رہے ہیں، اس کی عبادت کر رہے ہیں. اس وقت لکڑی کی ضرورت تھی. آج خداوند کا گھر یہاں پر بنا ہوا ہے، لیکن ہر مہینے اس کا رینٹ پے کرنا ہوتا ہے، اس کا رینٹ پے ہوتا ہے. اور پادری صاحب بہت دفعہ اس جگہ پر آ کر کہتے ہیں کہ سولر سسٹم پہ نہیں ہے، ہم پے کرتے ہیں، ہم اس کی پیمنٹ کرتے ہیں آپ کے لیے. خداوند انتظام کرتا ہے، ہم نہیں بھی دیں گے تو خدا انتظام کرتا ہے، لیکن یہ برکت ہم اپنی روک لیتے ہیں جب ہم اپنی مٹھی کو بند کرتے. خدا کے کام کے لیے دینا نہیں چاہتے تو خداوند اپنی برکت کو جو اس نے ہمارے لیے رکھی ہے، اس نے تو برکت ہر ایک کے لیے رکھی ہے. وہ نیکوں اور بدوں دونوں پر اپنے سورج کو چمکاتا اور اپنی بارش کو برساتا ہے. لیکن ہم اپنے رویے سے، اپنی ترجیحات کی بنیاد پر ان برکات کو جو خداوند نے ہمارے لیے رکھی، ہم پیچھے ہو جاتے ہیں. وہ برکت پھر کسی دوسرے کو ٹرانسفر ہو جاتی جو خدا کے لیے دے رہا ہے. اپنی زندگیوں پر ہمیں غور کرنا اور خدا کے کام کے لیے کھڑے ہونا ہے. ابھی ہم نے کیا گیت گایا تھا، میں تجھ سے کبھی دست بردار نہ ہوں گا. ہجی کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب زربابل اور یشوع کے ساتھ ہجی نے کلام کیا تو لوگوں نے اس کو سن کر کہا آمین، ہم اس کو قبول کرتے ہیں، ہم سے لاپرواہی ہوئی ہے، ہم سے غلطی ہو گئی ہے، لیکن ہم اس کو قبول کرتے. باب کے آخر میں لکھا وہ گئے اور انہوں نے جا کر خدا کے گھر کی تعمیر کا کام شروع کر دیا. عزیزو، آج اس بات کو ہمیں بینگ اے کانگریگیشن اس بات کو تسلیم کر لیں کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم سے غلطی ہوگی. اور ابھی گایا کہ خداوند ہم سے کبھی دست بردار نہیں ہوتا، ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے. ہماری صورت اس کی ہتھیلی پر کھدی ہوئی ہے، CCTV اس کی ہاتھ پر لگا ہوا ہے ہمارا سب کا، ہمیں ہر وقت وہ دیکھتا ہے اور وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے. عزیزو، اپنے آپ کو چیک کریں، اپنی زندگی کا جائزہ لیں. آج خداوند کے حضور مشترکہ طور پر اس بات کا اقرار کریں، اپنی غلطی کو تسلیم کریں، لاپرواہی جو ہو گئی ہے، اور اس بات کا اقرار کریں کہ آئندہ سے ہم اس جگہ سے یہ بات نہیں سنیں گے کہ چرچ سولر سسٹم پہ نہیں ہے، ہم ہمیشہ خدا کے کام کے لیے دیں گے. اور یسوع مسیح نے تو یہ بھی کہا، جب ہم خدا کے کام کے لیے دیتے تو اس نے کہا میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. اور صرف دنیا کے آخر تک نہیں،
यूहन्ना की अंजील में लिखा, उसने कहा मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता। तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी रखो। ईमान पर खड़े हो, उसके काम के लिए देना शुरू करें। सिर्फ इस जगह पे नहीं बल्कि आइंदा आने वाली दुनिया में भी खुदा की बादशाही में हम अपना घर तमीर करते हैं और खुदावंद हमें बरकत देता है। इंडिविजुअल नहीं, आज मुश्तरका तौर पर इस बात को तस्लीम करें और खुदावंद के हुजूर अहद करें कि खुदावंद मुझे इस काबिल करके मैं तेरे काम के लिए अपनी मुट्ठी को खोलूं। खुदावंद आप सबको बरकत दे।